बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। भरपूर कोशिश थी आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, पाकिस्तान के आइन को और पाकिस्तान की कौम को नीचा दिखाने की सरतोड़ कोशिश की गई। आज हत्तल मकदूर कोशिश थी कि चीफ जस्टिस इस्तीफा दे दें। आज ये तासुर दिया जाए कि जजेस के खिलाफ जनाब अली बगावत हो गई है। इवन मरियम नवाज ने ट्वीट दाग दिया कि देखें, जो इस वक्त जिनके ऊपर अपने जजेस का एतमाद नहीं है, अगर वो फैसला करेंगे तो उसकी कानूनी और आईनी हैसियत क्या होगी। हुकूमत की तरफ से दो टोक अंदाज में कहा गया कि हम किसी तौर पे ये फैसला नहीं मानेंगे तमाम जजेस का। चीफ जस्टिस ने आज सीधा सीधा निकात का एक एक करके जवाब दिया है। लेकिन अब मैं आपको सिर्फ इतनी बात कहना चाहता हूं कि जनाब अली, मैं नुक्तावार एक एक चीज करके आपको बताऊंगा कि आज हुकूमत को या जो पूरा प्लान करके बैठे हुए थे उनको किस तरह से मुंह की खानी पड़ी है। सबसे पहली बात यह है कि आज ये कहा गया कि एक बार फिर फुल कोर्ट की इस्तदा, और इसके ऊपर जो पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे थे उन्होंने कहा कि अगर आपने फुल कोर्ट नहीं बनानी तो आप एक बार तमाम जजेस की, आप जानते हैं कि वहां पे इनकी मीटिंग होती है, फुल कोर्ट मीटिंग, तो आप जजेस की वो बता रहे। जैसे ने कहा वो मेरे जहन में था फुल कोर्ट का, ऐसा नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि हमने जजेस की अवेलेबिलिटी भी देखनी होती है और ताकि कोर्ट के बाकी मामलात भी देखते रहें। बाकी चीफ ने कहा कि मैं आज से मुलाकातें शुरू कर रहा हूं। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट बहुत सारे मामलात के ऊपर मुत्तहिद है, उनका कुछ सियासी मामलात आड़े आ गए, उनका मैं आज मुलाकात शुरू करूंगा और मंडे के रोज तक इंशाल्लाह कौम को अच्छी खबरें देखने को मिलेगी। अच्छा, अब फुल कोर्ट बनाने की जो फिलहाल इस्तदा इनकी थी वो मुस्तरद कर दी और चीफ जस्टिस ने इस बारे में वजाहत भी कर दी है। और वहां पे जो थे उनका कम से कम फुल कोर्ट मीटिंग वाली बात हो गई और उन्होंने ये कहा कि उसके बाद उन्होंने जस्टिस काजी फायज ईसा का भी हवाला दिया। फिर उन्होंने कहा जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी को उस 9 रुकनी बेंच के अंदर डालने का खास मकसद था। मकसद यह था कि जिस तरह हमारे पहले जज के साथ हुआ, हम नहीं चाहते जस्टिस मुजाहिर अली अकबर के साथ भी वो हो, और जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी को उस 9 रुकनी बेंच के अंदर शामिल करने का मतलब एक पैगाम था और वो खामोश पैगाम दिया गया। और उसमें उन्होंने बताया कि जब जजेस की 9 रुकनी बेंच की तश्कील दी गई तो तमाम जजेस के बारे में सोचा गया, जैसे जस्टिस अतर मिनल्ला को आइन से हम आहंग पाया गया, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस मुनीब अख्तर आइन के माहिर हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन भी आइन के माहिर हैं, और इसीलिए मुजाहिर अली अकबर नकवी साहब को वहां पे शामिल किया गया। अब ये सारा कुछ होना था और वहां पे उन्होंने, अब इसका लुबे लुबाब क्या है? अब बेशक हुकूमत कहती रहे कि जिस पर अपने जजेस अदम एतमाद कर दे उसके फैसले की कोई हैसियत नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ प्रेशर टैक्टिक तो हो सकता है, लेकिन इससे ज्यादा इसकी कोई और वजह नहीं हो सकती। चीफ जस्टिस ने इनके सामने बड़ी वाज़ेह अंदाज में कहा कि या तो ठोस वजूहात बताएं, ठोस वजह बताएं कि भाई इलेक्शन इस वजह से नहीं करवा रहे। दूसरी सूरत यह है कि अगर ठोस वजह नहीं है, अगस्त के अंदर आपकी असेंबली की मुद्दत पूरी हो रही है, तो आप आपस में मुज़ाकरात करें, आप बातचीत करके कोई रास्ता निकालें तो चले। अदालत थोड़ा वक्फा ले लेगी, अदालत कहेगी चले आप कोई वे फॉरवर्ड आपके पास है या दरमियान का रास्ता, तो अदालत आपके लिए मुश्किलात खड़ी करने के लिए नहीं है। अदालत अगर आप नाकाम हुए तो अपना आईनी किरदार हर सूरत अदा करेगी। और फिर उन्होंने यह भी कहा कि सदर को इलेक्शन कमीशन ने हालात बताए ही नहीं है, अगर आप हालात बताते तो मुमकिन है कि शायद 30 अप्रैल की तारीख आती ही ना। और उन्होंने कहा कि अदालत के सामने मसला 8 अक्टूबर की तारीख का है, जो बार बार अदालत पूछ रही है कि आप बताएंगे 8 अगस्त क्यों नहीं है, आप बताएंगे 8 सितंबर क्यों नहीं है, ये 8 अक्टूबर ही क्यों हर सूरत है। तो अब उन्होंने ये कहा कि देखें, एक फरीक जो है पार्टी चेयरमैन जमानत दे रहा है, और मैं आपको इस वक्त खबर देना चाहता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा तौर पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर तहरीरी यकीन दहानी करवा दी है कि अगर जमहूरियत की बका के लिए हम अदालत को यकीन दहानी करवा रहे हैं कि अगर इस दौरान कोई गलत हरकत न की गई तो हम इस इलेक्शन मुहिम के दौरान और इस इलेक्शन के दौरान पुरअमन रहेंगे, और लेकिन शर्त एक है कि अगर इंतखाबात के दौरान कोई गैर कानूनी काम न किया जाए। और उन्होंने कहा कि सिर्फ उन जगहों पर जलसे और रैलियां निकाली जाएंगी, यहां सिक्योरिटी की यकीन दहानी होगी। अब चीफ जस्टिस ने कहा कि देखें, अगर वो ये सारा कुछ कर रहे हैं तो फिर हुकूमत को भी अपना माजी भुला के थोड़ा आगे चलना पड़ेगा ताकि इस मसले का कोई ना कोई हल जो है वो निकल सके। अब इस दौरान
انہوں نے آپ کو راستہ دکھا دیا ہے کہ آپ وہ مذاکرات کریں، لیکن میں آپ کو بتانا کیا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا آپ آپس میں بات بھی نہ کریں، الیکشن کی کوئی ٹھوس وجہ بھی نہ ہو، تو پھر کیسے الیکشن رک سکتا ہے؟ پھر تو عدالت کو بہرحال جو ان کو آئین نے رول دیا ہے وہ اس کو پلے کریں گے، اور ان کا کہ عدالتی فیصلہ دے کر آپ کہیں گے کہ با اختیار فیصلہ ہے اور ہر فریق کے ہر نقطے کا فیصلے میں ذکر کیا جائے گا، اور چیف جسٹس نے کہا کہ 20 ارب کے اخراجات پر پہلے عدالت کو بتائیں، ہم نے اخراجات کم کرنے کی تجویز بھی دی تھی۔ اب خبر اس وقت کیا ہے؟ خبر سب سے بڑی یہ ہے کہ عدالت نے منڈے کے روز تک 11:30 بجے تک اس کی سماعت تو ملتوی کر دی ہے، لیکن بڑی خبر کیا ہے؟ اب دو چیزیں اب تک رکاوٹ ہے۔ پہلی رکاوٹ حکومت کی طرف سے تھی، جس میں وہ کہہ رہے تھے جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، انہوں نے حکومت کو بلا لیا ہے۔ حکومت کو کیسے بلایا میں آپ کو بتا دیتا ہوں، سیکٹری خزانہ جو فائنانس کی منسٹری کو دیکھتے ہیں ان کو بلایا گیا کہ آپ آئیں اور آپ بتائیں گے آپ پیسے کیوں نہیں دینا چاہتے، آپ کے پاس پیسے کیوں نہیں ہیں۔ دوسرے نمبر کے اوپر چل کے چونکہ فوج کی نفری کا معاملہ ہے، اور فوج جو ہے آپ جانتے ہیں کہ ڈیفنس منسٹری کے انڈر آتی ہے، اور سیکٹری ڈیفنس اس کو دیکھتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ سیکٹری ڈیفنس عام طور پہ کون ہوتے ہیں، تو سیکٹری ڈیفنس کو بھی بلا لیا گیا۔ تو عملی طور پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فوج اور حکومت جو ظاہری بات ہے جو ان کی رپورٹنگ اتھارٹیز ہیں، رپورٹنگ جو سب جن کے وہ ہیں ان کو ہی بلائیں گے، ان کو بلا کے یہ کہا گیا ہے منڈے کے روز آپ عدالت میں کھڑے ہوں، سیکٹری ڈیفنس بتائے کہ سیکیورٹی کیوں نہیں مل سکتے، سیکٹری فائنانس بتائے کہ پیسے کیوں نہیں مل سکتے۔ تو اب یہ معاملہ اپنے منطقی انجام کی طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اٹارنی جنرل نے کوشش کی آج وہ بینچز والے معاملے کی، تو چیف جسٹس نے کہا کہ آپ ہماری حدود کے اندر یہ مداخلت کر رہے ہیں، تو جو ہمارے معاملات اندرونی ہیں آپ ان کو اندرونی معاملات جو ہیں وہ رہنے دیں۔ اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ تحریک انصاف نے وہاں پہ ایک تحریری یقین دہانی کروا دی ہے کہ بالکل ٹھیک ہے، اگر کوئی غلط پریکٹس نہ ہو تو ہم پرامن رہیں گے، ظاہر ہے ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں۔ دوسری جانب عمران خان نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1997 کا 1997 جب نواز شریف پرائم منسٹر تھے، یہ اس کا ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ اور کچھ بھی نہیں ہے، مسلم لیگ نون 1997 والی حرکت کر کے چیف جسٹس کو دھمکا رہی ہے، اور اس کی وجہ ان کا الیکشن سے خوف زدہ ہونا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کی عوام ضرورت پڑنے پر قانون کی حکمرانی، آئین اور جمہوریت کے تحفظ کے لیے سڑکوں پر آنے کے لیے تیار رہیں۔ ایک اور بات عمران خان نے کی، ان کا وہ تمام جماعتوں سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس حوالے سے ایک بات واضح ہے کہ جو بات چیت ہوگی وہ صرف اور صرف آئین اور قانون کے اوپر ہوگی، آئین اور قانون سے ہٹ کے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ اور ان کے خیال میں اگر آپ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ڈرانا چاہتے ہیں چیف جسٹس کو، یہ سارا کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو ایک بار پھر انہوں نے کہا کہ قوم سڑکوں پر نکلے گی، اور عمران خان دما دم مسکل اندر کی کال جو ہے وہ دے رہے ہیں۔ انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ وکلاء برادری سے بھی انہوں نے کہا کہ 2007 کی طرح ایک بار پھر وہ اس تحریک کی قیادت کریں جس کے اندر پاکستان کی جوڈیشری جو ہے اس کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا معاملہ ہے، لیکن آج کا دن اگر آپ یہ کہیں آج کا دن چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے نام رہا ہے تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا۔ بینچ توڑنا بہت کوشش ہوئی، بینچ سے بھی نکل گئے، سماعت بھی ہوئی، حکم نامہ بھی جاری ہو گیا، عدالتی حکم نامہ بھی آ گیا منڈے روز کا، اور ان کو رستہ بھی دکھا دیا۔ تو کوشش جو تھی چیف جسٹس کو نیچا دکھانے کی، چیف جسٹس کو ناکام بنانے کی، پہلے مرحلے کے اندر چیف جسٹس نے ان سب کو ناک آؤٹ کر کے اب بال ان کی کورٹ میں پھینک دیا۔ اب ان کا مسئلہ ہے ٹھوس وجہ بتائیں، حل بتائیں، حل نہیں بتانا تو منڈے کے روز، کیونکہ آج عرفان قادر بھی انہوں نے بھی وہاں پہ دلائل دیے، اور الیکشن کمیشن کے دلائل مکمل ہو چکے ہیں، اٹارنی جنرل تحریک انصاف اپنے دلائل مکمل کر چکی ہے۔ تو یہ لمبا چوڑا سلسلہ چلے گا نہیں، منڈے نہ ہوا تو ٹیوزڈے ہو جائے گی، لیکن اس سے آپ زیادہ بھاگ نہیں سکتے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔